बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, आज 28 अप्रैल है, दिन है जुमे का। मैं पहले दिन से ये बात कर रहा हूं कि शहबाज शरीफ की हुकूमत के वो तमाम वुज़रा, वो तमाम लोग जिनकी जिम्मेदारी है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुक्म मानकर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शंस करवाना, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ ताउन करना, वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुक्म ना मानकर बच ही नहीं सकते। ये नामुमकिन बात है कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुक्म ना माने और तौहीन अदालत से बच जाए। मैं बार बार ये बता रहा था कि 3 ऐसे वजीर हैं, शहबाज शरीफ की हुकूमत के 3 ऐसे वजीर हैं, 3 ऐसी वजारतें हैं जिनकी डायरेक्ट जिम्मेदारी है, जिनको डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ ताउन करने का कहा था, और वो तीनों वजीर तौहीन अदालत में घर जाएंगे। ये नामुमकिन बात है कि शहबाज शरीफ की हुकूमत के ये 3 तगड़े वजीर बच जाएं। आज पहले वजीर के खिलाफ कार्रवाई शुरू हो गई है। इसहाक डार वजीर खजाना बहुत बुरे तरीके से फंस गए हैं। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर पहली बाकायदा तौर पर कार्रवाई इसहाक डार के खिलाफ शुरू हो गई है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इलेक्शन केस के हवाले से कुछ बड़ी ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स और डेवलपमेंट्स हैं, मैं आपको बताता हूं। पहली बात तो यह है कि आज 2 बड़ी इंपॉर्टेंट अपडेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हुई है। आज 28 अप्रैल का दिन है, जुमे का दिन है। कल 27 अप्रैल तक का सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने शहबाज शरीफ की हुकूमत को टाइम दिया था। वजारत खजाना और गवर्नर स्टेट बैंक को कहा गया था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट में 21 अरब रुपए जमा करवाएं। कल तक की मोहलत दी गई थी, यानी 27 अप्रैल रात 12 बजे तक का टाइम था। आज सुबह होते ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बाकायदा तौर पर वो तमाम लोग जिनकी जिम्मेदारी थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुक्म मानना, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म पर अमल दरामद करना, उनके खिलाफ कार्रवाई का आगाज कर दिया। और जो खबर मैं आपको बताने जा रहा हूं उससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस मामले में कितना संजीदा है। गो के मैं बार बार अपनी वीडियोस में कह रहा हूं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बिलखसूस चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल को लेकर जो एक पूरा नैरेटिव, पूरा माहौल और प्रोपेगेंडा नून लीग की जानिब से किया जा रहा है, जब भी वो रिमार्क्स देते हैं, जब भी वो समाअत करते हैं, कमरा अदालत कोर्ट रूम नंबर 1 में आके बातचीत करते हैं, तो उससे पता लगता है कि नून लीग एक झूठा बयानिया, झूठा प्रोपेगेंडा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल के खिलाफ कर रही है। आज भी ये प्रोपेगेंडा किया जा रहा था कि जनाब अब टाइम गुजर चुका है 27 अप्रैल का, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान क्यों हरकत में नहीं आ रहे, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने क्यों तौहीन अदालत की कार्रवाई क्यों शुरू नहीं की। पसे पर्दा इस हवाले से कार्रवाई का आगाज हो चुका है, कल रात से इसका आगाज हो चुका था और आज सुबह होते ही बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट जो है वो सामने आई है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि कल 27 अप्रैल आखिरी दिन था, आखिरी वक्त मोहलत दी गई थी शहबाज शरीफ की हुकूमत को, और रात गए तक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट में 21 अरब रुपए जारी नहीं किए गए। रात को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट जमा करवाई कि जनाब वजारत खजाना और वजारत दिफा, दोनों वजारतों की जानिब से हमारे साथ ताउन नहीं किया गया। वजारत खजाना ने हमें फंड्स फराहम नहीं किए और वजारत दिफा ने हमें ये यकीन दहानी नहीं करवाई कि इलेक्शन में वो सिक्योरिटी फराहम कर सकते हैं। साथ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट में यह भी लिखा गया कि जनाब मुल्क में अमन अमान के मसाइल हैं, हम जो है वो सिक्योरिटी कहां से अरेंज करें, वजारत खजाना ने हमें सिक्योरिटी देनी, यानी एक लंबी चौड़ी रिपोर्ट जो है वो जमा करवाई गई। उसके बाद लोगों का ख्याल ये था, नून लीग के लोगों का ख्याल ये था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन की इस रिपोर्ट के ऊपर कार्रवाई का आगाज करेगा, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को बुलाया जाएगा, इलेक्शन कमीशन के वकला को बुलाया जाएगा, यानी टाइम टेक किया जाएगा। लेकिन आज जुमे की नमाज से पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वजारत खजाना को नोटिस जारी कर दिया, यानी इसहाक डार बहुत बुरे तरीके से फंस गए और जवाब तलब किया गया है इसहाक डार से। अब दिलचस्प बात यह है कि अमूमी तौर पर जो नोटिस जारी किया जाता है वो वाया रजिस्ट्रार किया जाता है, वाया जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का रजिस्ट्रार जो है वो मुख्तलिफ वजारतों में नोटिस भेजता है। उसमें 1 या 2 दिन लग जाते हैं नोटिस रिसीव करते हुए, उसके बाद जवाब आते हुए 2-4 दिन लग जाते हैं, यानी ये पूरा अमल जो है वो 4-5 दिन पर मुश्तमिल होता है। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस तमाम तर अमल को एक्सपेडाइट करने के लिए, स्पीड अप करने के लिए अपने खुसूसी मैसेंजर के जरिए, खुसूसी शख्स के जरिए जो है वो वजारत खजाना को नोटिस भेजा कि फौरी तौर पर जवाब दिया जाए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कि अभी तक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट में 21 अरब रुपए जारी क्यों नहीं किए गए। अब जो वजारत खजाना की रिपोर्ट होगी, जो भी वो जवाब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा करवाएंगे, असल में कार्रवाई उसके बाद शुरू होगी। आप तमाम लोग गवाह हैं कि मैं पहले दिन से बात कर रहा हूं कि मामला तौहीन अदालत लगाने का नहीं है। शहबाज शरीफ के ऊपर तौहीन अदालत लगाकर शहबाज शरीफ को घर भेजकर कभी भी 14 मई को इंतखाबात नहीं हो सकते। अब हर गुजरते दिन के साथ मामला सुप्रीम कोर्ट की अपनी इज्जत का होता जा रहा है। ये हम तमाम लोगों को इस बात का जरूर ख्याल रखना चाहिए कि ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का अज खुद नोटिस था जो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 90 रोज के अंदर इंतखाबात करवाने से मुतल्लिक लिया गया था। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की ये अपनी इज्जत है,
اپنی عزت کو برقرار رکھنے کے لیے اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد کروانا ضروری ہے، اور ہر روز نون لیگ کی جانب سے کوئی نہ کوئی پروپیگنڈا کیا جاتا ہے، کوئی نہ کوئی بات چیت کی جاتی ہے۔ دراصل آج 28 اپریل جمعے کے دن پہلی باقاعدہ طور پر توہین عدالت کی کارروائی کا آغاز ہوا ہے۔ وزارت خزانہ کو نوٹس جاری کیا گیا ہے، جواب طلب کیا گیا ہے۔ اس ٹائم دوپہر کے تقریباً 3:30 پونے 4 ہو چکے ہیں، ابھی تک جواب وزارت خزانہ کی جانب سے سپریم کورٹ آف پاکستان کو جمع نہیں کروایا گیا۔ ہو سکتا ہے کہ اگلے 1-2 گھنٹے کے اندر یہ رپورٹ جمع ہو جائے، یہ جواب جمع ہو جائے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے عین ممکن ہے کہ کل ہفتے کا دن، اتوار کا دن، یعنی یا تو نیکسٹ ورکنگ ڈے پیر والا دن، یا کل ہی سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ وزارت خزانہ میں سے کسی کو بلا کر، سیکرٹری خزانہ کو یا وزیر خزانہ اسحاق ڈار کو بلا کر یہ پوچھے کہ ابھی تک جواب کیوں نہیں جمع ہوا، اور اگر جواب جمع ہو گیا تو اس کو تسلی بخش یا غیر تسلی بخش قرار دے کر پھر بھی سپریم کورٹ آف پاکستان وزارت خزانہ میں سے کسی کو بلا سکتے ہیں۔ تو معاملات یہ ہیں کہ الیکشن سے متعلق معاملات میں پس پردہ بہت کچھ چل رہا ہے۔ کل سے لے کر اب تک یہ جو نون لیگ کی جانب سے پروپیگنڈا کیا گیا کہ جناب وہ غیر معینہ مدت کے لیے سماعت ملتوی ہو گئی، سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہہ دیا کہ تحریک انصاف اور پی ڈی ایم کی حکومت جو ہے وہ بیٹھ کر مذاکرات کریں۔ میں بار بار یہ بتا رہا ہوں کہ وہ معاملہ الگ ہے، وہ معاملہ ہے ملک بھر میں ایک ہی دن انتخابات کا معاملہ، وہ معاملہ ہے جو وزارت دفاع اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے درخواست جمع کروائی تھی کہ ملک بھر میں ایک ہی دن انتخابات ہونے چاہیے۔ اس انتخابات کو کروانے کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان نے تحریک انصاف اور وفاقی حکومت کو کہا تھا کہ آپ مل کر بیٹھیں۔ یہ جو پنجاب میں 90 روز کے اندر انتخابات والا معاملہ ہے وہ الگ معاملہ ہے۔ جو شہباز شریف توہین عدالت کر چکے ہیں، شہباز شریف کی حکومت کے 3 وزیر یعنی اسحاق ڈار، رانا ثناء اللہ اور خواجہ آصف، یہ تینوں وزراء جو توہین عدالت کر چکے ہیں، یہ الگ معاملہ ہے۔ میں بار بار آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ نون لیگ کے لوگ پروپیگنڈا کر رہے ہیں، آپ اس پروپیگنڈے میں مت آئیے گا۔ اس ٹائم سوشل میڈیا کے اوپر بھی چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے خلاف ایک خاص قسم کی مہم چلائی جا رہی ہے۔ پریٹینڈ یہ کیا جا رہا ہے کہ چیف جسٹس بڑے کمزور ہو چکے ہیں۔ پچھلے 3 ہفتوں کے اندر آپ نے دیکھا کہ ان کے اوپر بڑا دباؤ ڈالا گیا، سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کو تقسیم کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن آج دن تک یعنی تقریباً 1 مہینہ ہو چکا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس کیس کی سماعت کے آغاز کو، تب سے لے کر آج تک سپریم کورٹ نے بڑے ہی تحمل کا مظاہرہ کیا۔ خاص طور پر چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال نے بڑا زبردست تحمل کا مظاہرہ کیا اور شہباز شریف کی حکومت کو نکلنے کا فی الحال کوئی راستہ نہیں دیا۔ جتنا بھی زور لگایا گیا تھا، اس ٹائم تک شہباز شریف کی حکومت پھنسی ہوئی ہے، بند گلی کے اندر ہے، ان کے وزراء پھنسے ہوئے ہیں۔ کئی لوگ مجھے یہ سوال کرتے ہیں، کمنٹ کرتے ہیں کہ کچھ نہیں ہوگا، کوئی معاملات نہیں ہوں گے، چیف جسٹس آف پاکستان الیکشن کا حکم نہیں دیں گے۔ تو میں ان تمام لوگوں سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ حضور والا، اس ٹائم معاملہ تحریک انصاف یا عمران خان کی عزت کا نہیں ہے، اس ٹائم سپریم کورٹ آف پاکستان کی اپنی عزت کا معاملہ ہے۔ انہوں نے اگر اپنی عزت برقرار رکھوانی ہے، اپنی عزت بحال کروانی ہے، تو اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد کروانا پڑے گا۔ 14 مئی کو انتخابات کا معاملہ، فیصلہ ابھی تک وہیں پر موجود ہے، وہ ڈیلے نہیں ہوا۔ جب تک سپریم کورٹ آف پاکستان کوئی فائنل ورڈکٹ 14 مئی کے انتخابات کے والے سے نہیں دے دیتا پنجاب میں، تب تک ہمیں کیا سرائیاں نہیں کرنی چاہیے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان، خاص طور پر چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کو ضرور سپورٹ کرنا چاہیے اس معاملے کے اندر کہ وہ تمام تر مافیاز کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں۔ ہماری دعا ہے کہ جلد از جلد جو ہے وہ اس معاملے کا حل نکلے تاکہ پاکستان میں اسٹیبلٹی آئے، استحکام آئے۔ میں آپ کو انشاءاللہ اس حوالے سے اپڈیٹ کرتا جاؤں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔